बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू खबरनामा लेकर मैं अरशद भट्ट आपके सामने हाजिर हूँ। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। शुमाली कश्मीर के मेंबर पार्लियामेंट इंजीनियर रशीद आज लोकसभा में हाजिर हुए और स्पीकर से मुखातिब होते हुए कहा कि सोपोर में वसीम अहमद मीर और कुठवा में मखन दीन की हलाकत के वाक़ात की आला सतही तहकीकात होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि जो भी एहलकार इन वाक़ात में मुलव्वस होंगे तो उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई अमल में लाने की ज़रूरत है। इंजीनियर रशीद ने कहा कि हमारा खून सस्ता नहीं, हमें जीने दो और हमें जीने का पूरा हक हासिल है। इधर पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने आज श्रीनगर में नामा निगारों के साथ बातचीत के दौरान अहम इंकिशाफात किए। उन्होंने क्या कुछ कहा, आइए सुनते हैं। एक बोमाई सोपोर में वसीम मीर के साथ जिस तरह उसको निहत्ते आदमी को, एक ट्रक ड्राइवर गरीब है, जिस तरह उसको गोली मार दी गई और जो डॉक्टर ने भी बताया कि बहुत नज़दीकी से उसको गोली मार दी गई। टायर की वजह से उसको गोली नहीं लगी बल्कि स्ट्रेट उसको गोली मार दी गई। और उसके बाद कुठवा बिलावर में जैसे मखन दीन को पुलिस हमारी रखवाली के लिए है, उसको इतना टॉर्चर किया कि वो खुदकुशी करने के लिए मजबूर हो गया। और ऐसे में इंसान को ये ख्याल था कि उमर साहब जब होम मिनिस्टर से मिलेंगे तो उनसे इन मसले के बारे में बात करेंगे, क्योंकि हम कहते हैं, जैसे वो खुद बार बार कहते हैं, होम मिनिस्टर साहब के जो एडवाइज़र हैं हमारे हाथ में कुछ नहीं है। मगर वो यहाँ के वज़ीर आला हैं, उनके पास 50 MLA हैं, उनके पास मेंबर पार्लियामेंट है, उनकी एक अथॉरिटी है। अगर पीडीपी वाले होम मिनिस्टर से पूछना चाहें तो हम नहीं पूछ सकते, पर कि उमर साहब को चीफ मिनिस्टर अगर वो गए तो उनको वहाँ होम मिनिस्टर साहब से बात करनी चाहिए थी कि अगर जम्मू कश्मीर में आप कहते हैं हालात बिल्कुल ठीक ठाक हैं, मिलिटेंसी के साथ आप मुकाबला कर लीजिए, मगर जो आम लोग हैं, जो बेगुनाह लोग हैं, उनके साथ आर्मी की तरफ से किसी आर्मी के, मैं नहीं कहती सारी आर्मी ख़राब है, मगर अगर कोई गलती करता है उसकी निशानदेही होनी चाहिए, उसको सज़ा मिलनी चाहिए। इसी तरह जो बिलावर का SHO है उसके बारे में आम तौर से ये शिकायत है कि वो वहाँ लोगों को, नौजवानों को गिरफ्तार करके उनसे पैसे वसूल करता है, जो पैसा नहीं देता है तो उसको मिलिटेंसी के इल्ज़ाम में बंद करता है। आपने भी वो वीडियो देखी होगी मखन दीन की, वो तो दिल दहलाने वाली चीज़ है। 25 साल का जवान, छोटे छोटे 2 बच्चे, तो उसको इतना मजबूर किया गया है कि कुरान पाक को हाथ में लेके वो खुदकुशी करता है। तो मुझे लगता है कि उमर साहब को ये चीज़ ध्यान में रखिए। स्टेट हुड तो ठीक है, आज नहीं कल नहीं परसों स्टेट हुड तो मिल ही जाएगा, मगर ये जो जम्मू कश्मीर के लोगों ने इतनी बड़ी तादाद में वोट दिया इस सरकार को, कि सबसे पहले तो जान है तो जहान है। स्टेट हुड तब है जब इंसान जिंदा रहेंगे। तो मुझे ये अफसोस है कि उन्होंने ये बात नहीं की, करनी चाहिए थी। दूसरी बात मैं ये कहना चाहती हूँ कि हम अपोजिशन है, पीडीपी अपोजिशन है, हम कोई मिलिटेंट जमात नहीं है। हमारा एक ड्यूटी है, हमारा फ़र्ज़ है और हमारा हक है, जहाँ ज़्यादती होगी वहाँ जाके लोगों के साथ खड़ा रहना। तो जिस दिन ये वाक़या हुआ उस दिन मैं सोपोर जाना चाहती थी, बोमाई, और इल्तिजा जम्मू जाना चाहती थी। बिना किसी बात के सिक्योरिटी लाइन से कोई हमें बताया नहीं गया कि आप क्यों नहीं जा सकते। तो हमारे गेट के ऊपर कंडेदार तार, बड़े बड़े पत्थर, बड़े बड़े ताले लगाए गए। मतलब ये क्या है? मैं एक चीफ मिनिस्टर रह चुकी हूँ, होम मिनिस्टर की बेटी हूँ। इल्तिजा, शी इज़ अ लॉ अबाइडिंग सिटीज़न। तो आप बिना हमें बताए, कोई वजह के बिना क्या कहे, हमारे दरवाजे को लॉक कर देते हैं, ताला लगाते हैं। यहाँ तक कि जो उसकी गाड़ी थी, उसके जो PSO उनको रोका गया, उनको बोला कि आप वहाँ नहीं जाएंगे। अगर आपने उनके PSO को खुद रोका, गाड़ी उसको भेजी नहीं, तो फिर आपने उन्हीं PSO को कैसे सस्पेंड किया? उनका कसूर क्या है? आपने तो उनको खिंबर जाने से रोका, गाड़ी को रोका, ताला लगा दिया। तो देखिए, जो SHO इन्वॉल्व है उसके खिलाफ क्या एक्शन है हमें कोई मालूम नहीं है। जो आर्मी वाला इन्वॉल्व है बोमाई किलिंग में, उसके खिलाफ क्या एक्शन हुआ
ہمیں کوئی معلوم نہیں ہے، اس کے بارے میں کوئی انفارمیشن نہیں ہے، مگر التجا کے 2 PSO جن کا کوئی قصور نہیں ہے، حمید اور بشارت، جو اس لیے ساتھ ہے کہ ان کو التجا کی پروٹیکشن کرنی ہے، بلکہ التجا کی جاسوسی نہیں کرنی ہے، تو ان کو اس لیے سزا دی گئی کہ آپ التجا کی جاسوسی کیوں نہیں کرتے ہو. تو میں سمجھتی ہوں بہت ہی افسوس کی بات ہے. میری گزارش ہے گورنمنٹ آف انڈیا سے کہ جموں کشمیر کے آپ اس رشتے کو گھسیٹیے مت، اس رشتے کو عزت سے اپنے ساتھ چلانے کی کوشش کیجیے، اور وہ تب تک نہیں چل سکتا جب تک جہاں جو ہیومن رائٹس وائلیشنز ہوتی ہیں، جب تک اس میں آپ جو رسپانسبل ہو ان کو اکاؤنٹیبل نہیں بنائیں گے. اس کے لیے آپ کو ایگزامپل بنانی چاہیے. بومائی میں جو حادثہ ہوا اور جو کٹھوا میں حادثہ ہوا، ان کو سخت سے سخت سزا دی جانی چاہیے، اور جو التجا کے جو PSO ہے جن کو خواہ میں آپ نے سسپینڈ کیا ہے، ان کا سسپینشن آرڈر ریووک کرنا چاہیے. اگر آپ کی آنکھ میں تھوڑا سا وہ کہتے ہیں نا کہ لحاظ ہے. ادھر آثار شریف درگاہ حضرت بل کے سابق امام و خطیب نے سری نگر میں ایک پریس کانفرنس کے دوران فلسطینی عوام کی حمایت کا اعلان کیا. انہوں نے کیا کچھ کہا، آئیے سنتے ہیں. میں نے فلسطین کی بات کی. There should not be any doubt in anybody's mind. اس وقت بھی میں نے کہا، آج بھی کہتا، میں فلسطین کی حمایت کرتا رہوں گا جب تک میں زندہ ہوں، اور جہاں پر بھی میں دیکھوں کہ مسلم امہ کو کوئی خطرہ ہے، پریشانی ہے، جہاں پر بھی مجھے موقع ملے، ان میں انڈیویجول کیپیسٹی اور ان دی کیپیسٹی آف بینگ این امام، میں لوگوں کو تک یہ بات پہنچاؤں گا، ان کو کہوں گا کہ دیٹ ہیئر از دی پین ود وچ وی سفر، وی نیڈ ٹو ریموو دس پین. اس کا علاج ہم نے ڈھونڈنا ہے. یہی مجھے قرآن کہتا ہے، یہی مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے. اور مجھے اس چیز سے بھی واقفیت ہے کہ قرآن کہتا ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں زور زبردستی نہیں ہے. دری اسنا نریندر مودی رواں ماہ کی 17 تاریخ کو کٹرا سے کشمیر وندے بھارت ٹرین کا افتتاح کریں گے، اور اس حوالے سے جموں کشمیر کی انتظامیہ نے بڑے پیمانے پر تیاریاں شروع کی ہیں. دری اسنا وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے آج سونمرگ کا دورہ کیا اور وہاں پر متاثرین کے ساتھ بات چیت کی. انہوں نے لوگوں کو یقین دلایا کہ سونمرگ میں بہت جلد فائر اسٹیشن قائم کیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ آگ سے ہوئے نقصان کا تخمینہ لگانے کی خاطر کارروائی جاری ہے. دری اسنا نیشنل کانفرنس کے ترجمان اعلیٰ اور رکن اسمبلی تنویر صادق کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے وزیر داخلہ امت شاہ کے ساتھ ملاقات کے دوران کٹھوا اور سوپور واقعات کے بارے میں آگاہ کیا. انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ نے وزیر داخلہ کو بتایا کہ ملوثین کے خلاف سخت سے سخت کارروائی عمل میں لائی جانی چاہیے. ادھر جموں کشمیر پولیس نے سم کارڈوں کے غلط استعمال کو روکنے کی خاطر بڑے پیمانے پر مہم شروع کی ہے. سری نگر سمیت وادی کے دیگر اضلاع میں قائم سٹوروں پر کاغذات باریک بینی سے چیک کیے جا رہے ہیں. پولیس نے عوام الناس سے اپیل کی ہے کہ وہ سم کارڈوں کا غلط استعمال نہ کرے، اور جو کوئی بھی اس میں ملوث ہوگا انہیں قانون کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا. ادھر محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے عین مطابق وادی کے بالائی علاقوں میں برف باری اور میدانی علاقوں میں بارشیں ہو رہی ہیں. محکمہ موسمیات کے ایک ترجمان کا کہنا ہے کہ آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران مزید بارشیں اور برف باری متوقع ہے. انہوں نے کہا کہ کل سے موسم میں بہتری آنے کا امکان ہے. ابھی تک بس اتنا ہی. اگر زندگی رہی تو آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.